बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा रब्बिग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिलमोमिनीना वलमोमिनात वलमुस्लिमीना वलमुस्लिमात रब्बिग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिलमोमिनीना वलमोमिनात वलमुस्लिमीना वलमुस्लिमात रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। वासिफ़ साहब का एक कौल मुबारक है, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों की पैगंबर होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ की खिदमत को एक हदीस मुबारक में जिहाद से अफजल करार देते हुए जन्नत को माँ के कदमों तले करार दिया। एक और हदीस मुबारक में जब एक साहब ने पूछा कि मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा हकदार कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरी माँ। यही सवाल उसने दोबारा दोहराया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सेम जवाब था। तीसरी मर्तबा पूछने पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही जवाब दिया तेरी माँ, और चौथी बार पूछने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा बाप। माँ को ये मुकाम रब्बुल आलमीन ने इसलिए वदियत किया है क्योंकि उसने अपने शाहकार यानी इंसान को तख्लीक करने का ज़रिया माँ को बनाया है। माँ का ममता का जो जज्बा है वो आफाकी है। आपने चिड़िया को सांप से लड़ते हुए देखा होगा, जब वो सांप उसके बच्चों को डसने के लिए घोंसले तक आता है। इसी तरह तेज़ बारिश में मुर्गी को अपने चूज़ों को बचाते हुए मरते हुए देखा होगा, अपने परों के नीचे वो अपने चूज़ों को छुपाए बैठी है। बिल्ली को अपने बच्चों को बचाते हुए देखा होगा, वो 3-4 बिल्लों से या कुत्तों से लड़ जाती है। यही हाल इंसानों में है। जो ही औलाद को ख़तरा महसूस होता तो माँ एक जंगजू बन जाती है। इसी वजह से नेपोलियन ने कहा था कि आप मुझे अच्छी माएँ दें, मैं आपको एक महज़्ज़ब कौम दूँगा। मियाँ मोहम्मद बख्श साहब जो पंजाबी के बहुत बड़े शायर हैं, उन्होंने फरमाया बाप सिरां दे ताज मोहम्मदा ते मावां ठंडियां छावां, हर एक चीज़ बाज़ारों लभदी ते नहीं लभदियां ने मावां। इसलिए माँ वो हस्ती है जो आपको बाकी दुनिया से 9 महीने ज़्यादा जानती है। ये वो वाहिद हस्ती है जो आपको जानती भी है और पहचानती भी है। औलाद माँ से मोहब्बत करती है, लेकिन माँ औलाद से इश्क करती है। अगर मेरी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में आप पूछें तो चाहे मेरे बचपन की नाकाबिले बर्दाश्त शरारतें हों, नौजवानी की खरमस्तियाँ हों, जवानी की बेअतनाई हो या अधेड़ उम्री की बेहिसी, मेरी वालदा मरहूमा ने मेरे साथ गैर मशरूत इश्क किया। वालदा मरहूमा की हयात तैयबा देखने के बाद मैं पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि माँ वो हस्ती है जो करबलाए ज़ीस्त में अब्र बहार हो, जो आपके बाप के दुनिया फ़ानी से रुखसत हो जाने के बाद बाप बन जाए। बच्चे को रोकने, टोकने, डांटने और बाज़ औक़ात मारने वाली पहली हस्ती माँ होती है। इसी वजह से बच्चा सबसे पहले माँ से ही झुंझलाहट महसूस करना शुरू करता है। ये वो हस्ती है जिसकी कोख बच्चे की पहली तरबियत गाह होती है। मंबा फैज़ होने की वजह से ये बच्चे का पहला उस्ताद, पहला मुर्शद और पहला शेख होती है, और इसी की दुआओं से आपको ज़िंदगी में अच्छे उस्ताद और अच्छे शेख मिलते हैं। ये मुस्तजाबुल दावात होती है। बच्चा बीमार हो जाए तो माँ को दुआ नहीं सिखानी पड़ती। ये वो हस्ती है
جو تھرمامیٹر یوز کیے بغیر بچے کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر اس کا ایگزیکٹ ٹیمپریچر بتا دیتی ہے۔ اسی وجہ سے واصف صاحب نے فرمایا تھا کہ ماں کی دعا سارے علوم پر حاوی ہوتی ہے۔ اولاد ماں کے لیے ایک وینٹیلیٹر مشین ہوتی ہے، اس لیے وہ اولاد کی موجودگی میں جی اٹھتی ہے اور اولاد کے بچھڑ جانے پر اندر سے مر جاتی ہے۔ یہ وہ ہستی ہے جو پرورش اور تربیت کرنے کے بعد اولاد کو اللہ کے حوالے کرنے کے بعد بے فکر ہو جاتی ہے، جسے صرف فرائض یاد ہوتے ہیں، حقوق نہیں۔ یہ وہ ہستی ہے جس نے اپنی اولاد کی بقا کے لیے اپنی ذات کو فنا کر دیا ہوتا ہے، اس لیے اس کے خمیر میں نہ گلہ ہوتا ہے، نہ شکوہ، نہ شکایت۔ گلی میں رات گئے قدموں کی چاپ سے بیٹے کو پہچاننے والی یا دروازے پر دستک سے بیٹے کو پہچاننے والی واحد ہستی ماں ہے۔ تکلیف، رنج، الم، ابتلا میں یاد آنے والی ہستی ماں ہے۔ گہری نیند میں آپ جس ہستی کو آواز دیتے ہیں وہ ہستی ماں ہے۔ مجھ جیسے نظر وٹو کی نظر اتارنے والی ہستی ماں ہے۔ اولاد کا چہرہ دیکھ کر اس کی بھوک کا اندازہ لگانے والی ہستی ماں ہے۔ افوان شباب میں بیوہ ہو جانے کے باوجود تا مرگ اپنی زندگی اولاد کے نام وقف کرنے والی ہستی ماں ہے۔ صبح گھر سے بیٹے کے نکلنے پر تا حد نگاہ دعائیں کرنے والی ہستی ماں ہے۔ اس لیے افتخار عارف نے کہا تھا، دعا کو ہاتھ اٹھاتے ہوئے لرزتا ہوں، کبھی دعا نہیں مانگی تھی ماں کے ہوتے ہوئے۔ صبح سب سے پہلے اٹھنے اور رات کو سب سے آخر میں سونے والی ہستی ماں ہے۔ جس کا آنچل جبرائیل کا پر لگے وہ ہستی ماں ہے۔ جو ایک ذی روح کو دنیا میں لانے کے لیے موت و حیات کے دہانے پر خوشی سے کھڑی ہو جائے وہ ہستی ماں ہے۔ اولاد اور گھر جس کی کل کائنات ہو وہ ہستی ماں ہے۔ اولاد کے لیے کھانا پکانا، ان کے کام کرنا اس کے لیے عبادت کا حصہ ہو۔ جس کی واحد دعا یہ ہو کہ یا اللہ میری اولاد کو کسی کا محتاج نہ کرنا اور مجھے ان کا نہ کرنا۔ جس کی واحد خواہش یہ ہو کہ اس کا جنازہ اس کے بیٹوں کے کندھے پر اٹھایا جائے۔ ماں اپنی کوکھ سے بیٹے کو دنیا میں لاتی اور بیٹا اپنے ہاتھوں سے ماں کو زمین کی کوکھ کے حوالے کرتا ہے۔ انور مسعود صاحب کا ایک شعر ہے، خاک میں ڈھونڈتے ہیں سونا لوگ، ہم نے سونا سپرد خاک کیا۔ لیکن ماں شاید یہ نہیں جانتی کہ بیٹا ماں کو قبر میں اتارنے کے بعد ساری زندگی اس کی قبر سے باہر نہیں نکلتا۔ بیٹے کو یہی لگتا ہے کہ ماں تھی، ماں ہے اور ماں رہے گی۔ ماں کے جانے کے بعد بیٹا زندہ تو رہتا ہے مگر زندگی کے بغیر۔ خمار بارہ بنکوی صاحب نے اسی بارے میں فرمایا، رات باقی تھی جب وہ بچھڑے تھے، کٹ گئی عمر رات باقی ہے، بجھ گیا دل حیات باقی ہے، چھپ گیا چاند رات باقی ہے۔ عشق میں ہم سب سمجھ چکے سب سے، عشق میں ہم سمجھ چکے سب سے، ایک ظالم حیات باقی ہے۔ نہ وہ دل ہے نہ وہ شباب خمار، کس لیے اب حیات باقی ہے۔ رات باقی تھی جب وہ بچھڑے تھے، کٹ گئی عمر رات باقی ہے۔ الذین اذا اصابتہم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا
رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔